अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो की अपडेट मिल सके। सो लिसनर्स, आज की एक और पुरअसरार कहानी लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। कुछ वक्त पहले की बात है, मैं सूफीज़्म को बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ। मज़ारात पर जाना एक अक़ीदतमंद होने का सबूत देती हूँ। दुनिया चाहे कुछ भी बोले, लेकिन मुझे मज़ारात पर जाकर इनके लिए सलाम व सलात कहना और इनके लिए दुआ करना और अपनी हाजत रवाई के लिए अल्लाह के आगे हाथ फैलाना बहुत पसंद है। ऐसे ही एक मज़ार का वाक़या है। मैं कुछ वक्त पहले जब वहाँ अपने शौहर के साथ गई, मैंने देखा कि वहाँ पर लड़कियाँ हाज़री खेल रही थीं। ये पहली दफ़ा नहीं था। अक्सर मज़ारातों पर लड़कियों पर जिन्नात हाजिर हो जाते हैं और वो अपना आप खो देती हैं। मैं बहुत शौक़ से लड़कियों का ये मंज़र देखती हूँ। मेरे अंदर ये एहसास पैदा होता है कि मैं काश इनसे मालूम कर सकती ये अपने अंदर इतनी तकलीफ़ कैसे बर्दाश्त कर लेती हैं। अगर किसी की नज़र से हाज़री का कमाल गुज़रा हो तो वो बेहतर समझ सकता है कि ख़वातीन के ऊपर जब हाज़रात लग जाते हैं और उनकी हाज़री होती है मज़ारात पर, तो वो किस तरीक़े से अपने आप को वसीयत देती हैं। ऐसे ही एक जुमेरात की रात थी जब मैं उस मज़ार पर बैठी हुई अल्लाह की हम्दो सना में मसरूफ़ थी, आंखें बंद किए कि अचानक मैंने देखा एक नौजवान लड़की जिसकी उम्र लगभग 17 या 18 साल होगी। उसने एक शोर सा बर्पा कर दिया था उस मज़ार के अहाते में। अपने बालों को नोचना, चीखना, चिल्लाना, अपने जिस्म को नोचना और ज़ोर ज़ोर से दौड़ते हुए आना और एकदम से कलाबाजी खाकर ज़ोर से कमर के बल चित ज़मीन पर गिर जाना। मैंने चारों तरफ नज़रें दौड़ाई। काफ़ी लड़कियां हाज़री खेल रही थीं, कव्वाली चल रही थी। मैं भी कोने में बैठी हुई कव्वाली से लुत्फ़ अंदोज़ हो रही थी और साथ साथ लड़कियों के कमालात भी देख रही थी। मैं खुद से अक्सर ये सवाल करती, क्या वाकई जिन्नात लड़कियों को हाज़री में इस हद तक अज़ियत दे सकते हैं कि वे उछल उछल कर ज़मीन पर कलाबाजियाँ खाते हुए गिरती हैं और फिर एकदम से खड़ी होकर दोबारा अपने आप को नोचती हैं, हंसती हैं, बाल घसीटती हैं। ये अजीबो-गरीब वाक़यात तो अक्सर मज़ारात पर देखने को मिलते हैं, लेकिन साथ साथ उनकी जो बेहुरमती होती है, नामहरम मर्द ऐसी लड़कियों को न जाने किस नज़र से देखते हैं। इसी तरीके की एक रात का वाक़या है कि जब मैं मज़ार के अहाते पे बैठी हुई थी और अल्लाह ताला से लौ लगाई हुई थी अपनी हाजतों की, मेरी नज़र जब उस लड़की पर पड़ी, उस लड़की का अजीबो गरीब रवैया मुझे समझ ना आया। मैं उस लड़की के थोड़ा करीब हुई। उसके भाई लगभग 4 या 5 उसके साथ थे, जिनमें उनके कज़न भी शामिल थे। उन्होंने उस लड़की को घेरा हुआ था और वो बहुत ज़ोरों से हाज़री खेल रही थी। जब वो खेलते खेलते थक गई, बेहोश हो गई, उसके भाइयों ने उस पर चादर डाली और उसके मुंह पर पानी छिड़का। वो वापसी होश में आ गई। अब वो साइड में सर झुकाए कोने में बैठी थी। मुझे अचानक से न जाने क्या हुआ और मैं उसके पास आहिस्ता आहिस्ता कदमों से चलते चली गई और जा बैठी। मैंने उससे कहा, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ज़्यादा चोट तो नहीं लगी?
وہ لڑکی میری طرف معنی خیز اندازوں سے دیکھنے لگی۔ میرے دل کو نہ جانے کیا ہوا اور میں نے اس سے کہہ دیا، اچھا ناٹک کر لیتی ہو حاضری کھیلنے کا۔ اچانک وہ لڑکی میری طرف دیکھنے لگی اور حیران ہوئی۔ کسی سے کہنا نہیں؟ آپ کو میری سچائی کا کیسے پتہ چلا؟ میں اسپریچولزم سے بہت زیادہ وابستہ ہوں اور مجھے پتہ چل جاتا ہے۔ میں نے بھی اسے بازوق انداز میں کہہ دیا، حالانکہ میں اس سے صرف اور صرف جھوٹ بول رہی تھی، صرف یہ جاننے کے لیے کہ آخر وہ یہ تماشا کیوں لگائے ہوئے ہے۔ وہ لڑکی کچھ سنبھل کر بیٹھی۔ میں نے کہا، ڈرو نہیں، مجھے بتاؤ تم کیوں اپنے آپ کو اتنی اذیت دے رہی ہو اس درگاہ پر؟ دیکھو تمہاری بوڑھی ماں کیسے رو رہی ہے۔ یہ لوگ زبردستی میری شادی کسی ایک ایسے انسان سے کرنا چاہتے ہیں جسے میں چاہتی ہی نہیں، اور جہاں میں چاہتی ہوں وہاں یہ کرنا نہیں چاہتے۔ تو بس میں نے سوچ لیا ڈھونگ رچانے کے بارے میں نے بڑی حیرانی سے اس سے سوال کیا، آخر آپ کے خرافاتی ذہن میں یہ بات آئی کیسے بیٹا کہ آپ حاضری کھیل کر اپنے اوپر نقلی جنات بلا کر شادی اس جگہ کر سکتے ہو جہاں آپ کا من پسند چاہے؟ اپنے ماں باپ کی عزت کا خیال کرو، اپنے آپ کو اس طریقے سے چار لوگوں میں رسوا نہ کرو۔ دیکھو جب تم حاضری کھیلتے ہو اور تمہارا جسم برہنہ ہوتا ہے، تمہارے جسم سے تمہاری قمیض ہٹتی ہے، لوگوں کی نظر، نامحرموں کی نظر تم پر پڑتی ہے، تمہارے پاس تو دوپٹہ بھی نہیں ہوتا، کبھی سوچا ہے اللہ کو کیا جواب دو گی؟ وہ کس نے دیکھا ہے؟ ابھی تو مجھے یہ دیکھنا ہے کہ میرے ساتھ کیا ناانصافی ہونے جا رہی ہے۔ میں ہرگز وہاں شادی نہیں کروں گی، چاہے مجھے کسی حد تک گزرنا کیوں نہ پڑے۔ میں حیران تھی کہ عشق میں کوئی اتنا اندھا بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال تھوڑی دیر میرے پاس بیٹھ کر اس نے دوبارہ سے دھمال مچانا شروع کر دیا تھا اور خود سے کہنا شروع کر دیا تھا، یہ جہاں چاہتی ہے اس کی وہیں شادی کر دو تو میں اس کو چھوڑوں گا، ورنہ میں اس کو نہیں چھوڑوں گا۔ اس کی ماں دیوار میں سر پیٹ رہی تھی کہ میری بیٹی کے پیچھے کون سا جن لگ گیا ہے جو زبردستی اس کی مرضی سے شادی کروانا چاہتا ہے۔ میں اٹھی اور ان کی امی کے پاس جا کھڑی ہوئی اور ان سے کہا، آپ کو اپنی بیٹی کی اتنی اذیت کیسے برداشت ہو سکتی ہے؟ جب آپ کی بیٹی کو کوئی پسند ہے تو آپ اس کی وہاں شادی کر دیں، زندگی اس میں گزارنی ہے۔ آپ دعاؤں کے ساتھ رخصت کریں، ہو سکتا ہے آپ کے خدشات صحیح ہوں، لیکن آپ کی دعائیں اس کی زندگی سنوار دیں، اس کو اس اذیت سے بچائیں۔ ایسا نہ ہو کہ خود کو اذیت دیتے دیتے یہ اس جہان فانی سے رخصت ہو جائے۔ ان کی امی پل بھر کو سوچتی رہیں، بالآخر کو انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے۔ آج ان کے اس مزار میں 7ویں جمعرات تھی۔ لسنرز، اپنے آپ کو اس طریقے کی ڈھونگ کاریوں سے بچانے کے لیے کبھی بھی حاضریوں کا مذاق نہ اڑائیں۔ جنات ہوتے ہیں اور یہ جب کسی پر آتے ہیں تو واقعی میں عورت ہو یا مرد، وہ بے حجاب اور بے باک ہو جاتے ہیں۔ حیرت تو اس بات کی ہے کہ جو حاضری کے نام پر ان کی اصلیت کا مذاق اڑاتے ہیں اور عشق میں اتنے اندھے ہو جاتے ہیں کہ انہیں اپنا عشق حاصل کرنے کے لیے جناتوں کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ حیرت ہے۔